देखिए मैं हमेशा मेरा यही व्यू रहा है कि पाकिस्तान में विद इन एन आर्मी तीन चार डिफरेंट किस्म की आर्मीज हैं. इट्स नॉट वन आर्मी विद इन वन बिग आर्मी. तो मतलब एक तो वाकई है जिसको हम सपोर्ट करते हैं, जो लड़ने वाली है, जो बेचारे कैप्टन, मेजर, लेफ्टिनेंट कर्नल, नीचे लेफ्टिनेंट, सब जो हमारे सोल्जर्स हैं, मतलब जो जिनका कोई और इंटरेस्ट नहीं है पाकिस्तान फर्स्ट, और वो तो लड़ने वाले हैं, वो तो ऑफ कोर्स वी ऑल सपोर्ट देम. जो किसी भी दुनिया में जिस तरह इंडियन आर्मी है या आप कह रहे हैं रॉयल आर्मी या अमेरिकन आर्मी, उस तरह वो लड़ते हैं, दे आर डेडिकेटेड. लेकिन फिर कुछ है जो सिर्फ प्लॉटों के पीछे लगी हुई है, कुछ है जो सिर्फ ये बिजनेसेस फौजी फाउंडेशन संभाल रही है, कुछ है जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस. ऑफ कोर्स उससे हम सबको इतराज हैं और होने भी चाहिए. आई थिंक मैं वही कहता हूँ कि जो आर्मी लड़ने वाली है मुझे उससे प्यार है, मैं, लेकिन आई एम हाईली अगेंस्ट द पॉलिटिकल इंटरफेरेंस और ये जो बाकी काम करते हैं, ऑफ कोर्स आई डोंट सपोर्ट दैट. हाँ, मैं समझता हूँ कि दूसरे कंट्रीज में इंटरफेरेंस ना करें जी, और बस अपना काम करें, पॉलिटिक्स में इंटरफेयर ना करें. मुल्क को भाई पॉलिटिशियंस को चलाने दो. पिछले 70 साल से आर्मी इंटरफेयर करती आई है तो मुल्क का क्या बना है? शायद पॉलिटिशियन ही मैच्योर हो जाए कल को. बिल्कुल. और आप अनफॉर्चुनेटली आप इनकी आज तक जितनी भी पॉलिसीज रही हैं, जितनी भी, चाहे वो पॉलिटिकल थी, रिलीजियस थी, जिहादी थी, दूसरे मुल्कों में इंटरफेयर करने वाली थी, एवरी पॉलिसी अनफॉर्चुनेटली हैज बाउंस्ड बैक ऑन देम सूनर और लेटर. चली कोई भी नहीं. या तो आप कहना कि जी आपने इंडिया में कश्मीर में इंटरफेरेंस करके कोई बड़ा तीर मार लिया, ठीक है ना, कश्मीर आज आजाद हो गया, कश्मीरी आपके साथ हैं और इससे पाकिस्तान के लिए कोई भलाई हुई है, कुछ भी नहीं हुआ. या आपने अफगानिस्तान में जो जहादी में फोर्सेस बनाई, आपने अमेरिका का साथ दिया, आपने उधर भी अल्टीमेटली वही सारे हमें पड़ गए. फिर मुशर्रफ साहब आए, उन्होंने जो किया, इस तरह कराची जिया साहब आए, उन्होंने जो एमक्यूएम बनाई, मतलब मौलवियों को बनाया, जो बाकी एवरी जो उनकी बाकी पॉलिसीज थी. सो मतलब इनकी इंटरनेशनल पॉलिसीज को आप ले लें, कोई एक भी ऐसी नहीं है कि आप कहें कि जिसका लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में हमें कोई फायदा हो. फ्लैप साहब हाय. रुस्तम भाई कैसे हैं आप? ठीक है. अच्छा, मैं आप लोगों की बातें सुना था, मैंने एक दो बातें उसमें सिर्फ ऐड करनी है. आपकी बात बिल्कुल ठीक है. वो जो मिराजेस वाली थी पाकिस्तानी एयरफोर्स पे, कोई असर नहीं पड़ना. ये प्रोजेक्ट रोज है जी. और इसके अंदर उन्होंने जो है ना वो बहुत सारे, जैसे आप कह रहे हैं ना, जमा करके रखे हुए, और वैसे भी उन्होंने उसको फेज आउट करके अगले कुछ सालों में उसको रिप्लेस कर देना है, तो उसका असर है. अच्छा, जो अगुस्टा का आप कह रहे थे ना, कि अगुस्टा के बारे में ये खबर ठीक है कि हिंदुस्तानी मीडिया में आई थी. उसमें खराबी ये है कि पाकिस्तान की 2 अगुस्टा ऑफ में से एक जो है वो ऑलरेडी कुछ साल पहले अपडेट हो चुकी है और वो टर्की में हुई थी. उसको टर्की कर रहा था. अच्छा, ठीक है, वो कॉपरेशन उसकी फ्रेंच के साथ थी, लेकिन आजकल जो टेक्नोलॉजी है, अगर वो फ्रेंच नहीं देंगे तो हमारे पास, पाकिस्तान के पास और बहुत सारे ऑप्शंस हैं. तो उसके ऊपर भी पाकिस्तान को कोई फिक्र की बात नहीं है. प्लस पाकिस्तान चीन से 8 अब्दोज़े ले रहा है. बिल्कुल. तो इन नियर फ्यूचर पाकिस्तानी नेवी के हालात पे कोई इसका बुरा असर नहीं पड़ेगा. अच्छा, मैं यहाँ पर एक डेविल्स एडवोकेट थोड़ा सा प्ले करना चाहता हूँ. अक्सर ये होता है कि जब हम पाकिस्तानी फौज के वो करते हैं ना, पोजीशन बयान कर रहे होते हैं, मुझे बड़ा सख्त इख्तिलाफ है उनकी बहुत सारी चीज़ों से, लेकिन मैं समझता हूँ कि हमें उनकी आइडियोलॉजी को भी देखना चाहिए, वो किस लिहाज से सोच रहे होते हैं. उन्होंने इंडिया को एग्जिस्टेंशियल थ्रेट माना हुआ है. तो उनकी जो भी पॉलिसीज होती है ना वी के जी, जैसे कश्मीर में, वो ये कहते हैं कि हम पाकिस्तानी डायरेक्ट इंडियंस भारतीय फौज से नहीं लड़ सकते, वो बहुत बड़ी है. तो एक फौज में एक बहुत अच्छा एक रूल है, आपको बहुत अच्छी तरह पता होगा फ्लैप साहब, कि एसिमेट्रिकल वॉरफेयर जो है ना, बड़ी कम कीमत, आप अपने एनिमी को उलझाए रखे लो कॉस्ट पे जी. वो अपने, अब खुद इंडिया ने अच्छी खासी फौज वहां कमिट कर रखी है, जो कि अगर वहां कमिट ना होती तो जो पाकिस्तानी प्लानर्स हैं वो फिर शायद पाकिस्तान के खिलाफ होती. तो अब उसमें पाकिस्तान बेशक ना जीत रहा हो, ये पाकिस्तान का मकसद कभी भी नहीं रहा था कि उसने कश्मीर में ये जंग जीतनी है. पाकिस्तान का हमेशा से मतलब ये रहा है कि उन्होंने इंडिया को वहाँ इंगेज रखना है, ताकि वो जो एक बहुत बड़ा हिस्सा है फौज का, भारतीय फौज का, वो पाकिस्तानी जब वो फारिग होंगे तो वो फिर कुछ और सोचेंगे, अच्छा भी अब क्या किया जाए इस फौज के साथ. तो वो जो 2-3 लाख फौज है, जो पाकिस्तानी कहते हैं ना 10 लाख, ये बिल्कुल बकवास है, इतनी ज्यादा नहीं है, लेकिन 2-3 लाख डेफिनेटली है.
یہ بہت بڑا ایک کنٹینجنٹ ہے جو کہ ایک جگہ پہ انگیجڈ ہے. اور بھارتی جو پالیسی ساز تھے یہ ان کو بہت بعد میں سمجھ آیا. اب وہ یہ کام پاکستان میں کر رہے ہیں, وہ پاکستان کو فاٹا میں الجھانے کی کوشش کر رہے ہیں تھرو افغان پراکسیز, وہ اور بلوچستان میں وہ کر رہے ہیں. لیکن انہوں نے بہت دیر سے کیا. پاکستانی میرا خیال ہے بلوچستان میں تو انڈیا کو کوئی چانس نہیں ہے کہ وہ کر سکے, کیونکہ وہاں آبادی بہت کم ہے, لیکن وہ میڈیا کے تھرو کر سکتے ہیں. افغانستان کے تھرو وہ یہ کام کر سکتے ہیں. آپ ڈیولز ایڈوکیٹ پلے کر رہے ہیں, مگر میں ایک بات کرتا ہوں. جی سر. کیا 1965 میں جب پاکستان نے وار شروع کی 48 میں, تب بھی یہی سچویشن تھی کہ وہ سمجھتے تھے کہ وہ بڑی آرمی ہے؟ تب تو پاکستان نے خود پنگا لیا نا. ہاں لیکن اس وقت سر 65 اور 48 پاکستان نے شروع کیا. جی بالکل کیا. لیکن سر 68 میں 60 کی وار میں آپ کو یہ شاید عجیب لگے, لیکن پاکستانی جو فوج تھی وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ بھارتی فوج سے بہتر حالات میں. ان کے پاس امریکن اسلحہ تھا, ان کے پاس شرمن ٹینکس تھے جو کچھ زمانے میں بڑے پاپولر تھے, یہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد انہوں نے لیے تھے. پلس پاکستان کے پاس اقتصادی طور پہ جو ہے وہ اس کے حالات بہت بہتر تھے. تو اس وقت کی جو لوگ تھے وہ سمجھتے تھے, بلکہ وہ آلموسٹ کامیاب ہو گئے تھے آپریشن جبرالٹر میں. اگر وہ یہ حرکت نہ کرتے, وہ چینج ان کمانڈ, کیونکہ وہ احمدی تھا, قادیانی تھا, تو انہوں نے کہا یہ قادیانی کیوں بھائی یہ لے, تو انہوں نے وہاں پر دیر کر دی, تو جس کی وجہ سے ان کو اپنی پوزیشن اسٹرینتھن کرنے کا موقع مل گیا تھا انڈین فورسز کو. لیکن پھر ظاہر ہے اس کے بعد وہ جو جنگ تھی وہ پاکستان نے جیتی بھی نہیں, لیکن وہ پھر اسٹیل میٹ پہ ختم ہو گئی تھی, دونوں پھر واپس آ گئے. مگر مسئلہ یہ ہے کہ پنگے بازی پاکستان نے شروع کی تھی نا, تو پھر یہ اس فلسفی کے تو جی سر. سر آئی تھنک دیکھیں, اگر آپ تھوڑا سا پیچھے دیکھیں, جو پارٹیشن کا بیس تھا, ٹھیک ہے نا, مطلب وہ تھا ہی ایک, ہمیں ڈرایا گیا تھا, آئی ڈونٹ نو, کہ ایک فالس سینس آف ہمیں بتایا گیا تھا کہ جی اگر انگریز چلا گیا اور ہندو ادھر رہ گیا, وہ آپ کو کھا پی جائے گا, وہ آپ کو چھوڑے گا نہیں. وہ جو صدیوں سے جی ان کے دل میں ہیٹریڈ ہے مسلمانوں کے خلاف, اور مسلمانوں کی جو حالت ہے ایجوکیشن وائز, اور مطلب ہمارا سروائیول ہی اسی میں ہے کہ ہم ان سے علیحدہ ہو جائیں, ادروائز ہندو جون سا ہے ہمیں چھوڑے گا نہیں. اور اسی کی بیس پہ چلیں, جو بھی ہوا ہم نے علیحدہ ہوئے ان سے, وہ ہو گئے. اور یہی چیز آج تک میرے خیال میں جو آرمی کی جو مائنڈ سیٹ ہے اس میں یہ رہی ہے کہ ہم نے اب تو ہم علیحدہ ہو گئے ہیں, اور اگر ابھی بھی ہم نے ان کو نہ کیا تو انہوں نے ہم پہ چڑھ دوڑنا ہے اور کھا پی جانا ہے. سو ہم نے ان کو چین سے نہیں بیٹھنے دینا, کوئی نہ کوئی شرارت کرتے رہنا ہے, ان کو انگیج کر کے رکھنا ہے, ان کو تنگ کرنا ہے, کیونکہ اگر ہم نے انہیں چھوڑ دیا تو یہ ہم پہ چڑھ دوڑیں گے. آئی تھنک یہ جو ڈر خوف ہمیں بٹھایا گیا ہے, دس از دا بیس آف دا پاکستان آرمیز آئیڈیالوجی, کہ آپ آزاد ہوئے اور سال بعد آپ نے ان پہ چڑھائی کی, کشمیر لینے کی کوشش کی, دیٹ واز یور فرسٹ انیشیٹو, اٹ فیلڈ. اس کے بعد بھی آپ تیاری کرتے رہے, بس وہی. ایون میں آپ کو بتاؤں, جب میں نے فورس میں جوائن کیا, وہی کہ جی ایک پاکستانی سولجر 10 ہندوؤں کے برابر ہے, اور یہ ہے, اور غزوہ وہ کون سا تھا, غزوہ جو ہند, اور یہ چیز فلانی چیز, مطلب ہمیں بس بتایا جاتا تھا کہ اگر آپ آرام سے بیٹھ گئے نا تو بس انڈیا نے آپ پہ چڑھ دوڑنا ہے. اور اسی چکر میں میرے خیال میں اسی مائنڈ سیٹ کی وجہ سے پھر ہم نے دوبارہ 65 میں ایک سپیریورٹی کمپلیکس, فالس سینس آف سپیریورٹی کمپلیکس, جس کی وجہ سے ہم نے دوبارہ ان پہ اٹیک کیا. انہوں نے پھر ہمیں نیچے سے آ کے پکڑا, اور جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ nothing happened, stalemate situation رہی. 71 میں تو پھر انہوں نے صحیح سبق سکھایا نا, انہوں نے کہا پھر 71 میں انہوں نے ہمیں صحیح سبق سکھایا. تو مطلب جس طرح رسم شاہ صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں ہماری جسٹیفیکیشن اتنی بڑی فوج کی یہ ہے, میرا یہ ہے کہ اگر آپ کے یہ مائنڈ سیٹ نہ ہوتا, اگر آپ شرارتیں شروع ہی نہ کرتے, تو شاید وہ کچھ بھی نہ کرتے. انہیں کیا مسئلہ تھا آپ سے, آرمی کی ضرورت نہ ہوتی, آپ ایک ترقی ہمیں ایگزیکٹلی ہو سکتا ہے کہ ہماری ٹوٹل آرمی اس وقت ابھی لیٹ سے 10 لاکھ ہے, آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی 10 کی بجائے ہو سکتا ہے ہماری 2-2.5 لاکھ آرمی ہوتی. ہم نے ہمارا 90% بجٹ ہماری ڈیولپمنٹ پہ لگ رہا ہوتا, ہم ترقی کر رہے ہوتے. ہم کہتے ہیں چلیں جی 48 میں جو ہوا, جو لائن آف LOCs, دا بارڈر جو ان کا, وہ ہمارا آرام سے جیے, چین سے جیے. اگر آپ 65 میں دوبارہ نہ کرتے, وہ ہو سکتا ہے اس کے بعد آپ نے جو کارگل میں کیا, کارگل میں میں تھا, خود ایئر فورس میں تھا, اور مطلب آئی کین ٹاک اباؤٹ اٹ, میں 2-3 گھنٹے تک اس پہ بات کر سکتا ہوں, بیکاز آئی واز دیئر. تو کیا ہوا,
سو وہی بات یہ ہے کہ مے بی اگر آپ انہیں شروع سے فنگر نہ کرتے تو اس وقت بالکل ایک پاکستان ڈفرینٹ ہوتا. یہ آپ ہی کی کرتوت ہے جو میرے خیال میں آج سامنے آ رہے ہیں. نہیں میں ڈس ایگری کروں گا. میں چونکہ ابھی اس وقت میں نے ایڈوکیٹ بنا ہوں میں پاکستان آرمی کا. ہاں میں دیکھیں انٹرنیشنل پالیٹکس میں نا ایموشنس کی اور مرسی نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی. اگر آپ ایموشنل ہے نا, جیسے کہ عمران خان ایموشنل ہے, تو آپ نہ اچھے لیڈر بن سکتے ہیں اور نہ ہی آپ اچھے سولجر بن سکتے ہیں. جب آپ پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں نا تو یو ہیو ٹو لیو یور ایموشنز اسائڈ, اور وہاں بڑی کولڈ کیلکولیشن ہوتی ہے. اچھا جی میری یہ کیپیسٹی ہے, میری یہ پوزیشن ہے, اس میں میں کیا کیا کر سکتا ہوں. میں آپ کو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ ہم جو بات کرتے ہیں نا پاکستان جنہوں نے یہ کر دیا, ہم ہمیشہ بات کر رہے تھے ایز اے پوزیشن فرام آف ایموشنز. ہمارے کوئی نہ کوئی ایموشنز اس کے پیچھے انوالو ہوتے ہیں. وہ نفرت ہوتی ہے, وہ غصہ ہوتا ہے, وہ بے چارگی ہوتی ہے. اگر آپ ان سب کو چھوڑ کے جو فوجی پلانرز ہوتے ہیں, جو اچھے فوجی پلانرز ہوں گے, وہ ہم ہمیشہ اس چیز کو اگنور کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں دیکھو بات یہ ہے, میں نے یہ دیکھنا کہ انڈیا کی جو ہے نا 2 ملین فوج ہے, اس کے پاس 5,000 ٹینک ہے, میرے پاس 2,000 ٹینک ہے. میں 2,000 ٹینک کے ساتھ بھارت سے کیسے لڑ سکتا ہوں؟ ٹھیک ہے, اگر مجھے لڑنا پڑے. میں نے ایموشنز اپنے سائڈ پہ کر دیا, نہ میں اس کی جسٹیفیکیشن دے رہا ہوں کہ میں نے ایسے کیوں کرنا ہے, نہ میں ہندو ہوں نہ مسلم ہوں. وہ یہ کہہ رہے ہیں میں نے اسے کیسے لڑنا ہے. تو وہ ہمیشہ یہ سوچتے ہیں کہ جو پاکستان ہمیشہ سے کرتے آیا ہے, پاکستان نے ہمیشہ یہ اس لیے کیا ہے, یہ مجھے اس لیے پتا ہے, چلے چھوڑے میں کیوں پتا ہے, اینی وے ہمیشہ اس لیے کیا ہے کہ اگر آپ لو انٹینسٹی اے سیمیٹریکل وارفیئر, جس کا پاکستان کو افغانستان میں بہت اچھا ایکسپیرینس ہے, جو انہوں نے CIA سے سیکھا تھا, امریکیوں سے سیکھا تھا, اگر وہ بھارت کے خلاف آپ اس کو انگیج رکھیں گے تو بھارت جو ہے اس کی ایک سگنیفیکنٹ اماؤنٹ آف آرمی ہے, جو اس کی جو ریسورسز ہیں وہ ایک جگہ انگیج رہیں گے. پاکستان یہ جنگ جیتنے کے لیے نہیں کر رہا. یہ سب سے بڑی لوگ جو غلطی کرتے ہیں نا, ہمیشہ کہتے ہیں تو جی پاکستان کشمیر میں پنگا لیتا, کشمیر کا کیا انہوں نے کھاڑ لیا. پاکستان نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں کہ انہوں نے کشمیر واپس لینا ہے. انہوں نے کشمیر کو ایک ایسا فلیش پوائنٹ رکھنا ہے جہاں پر انڈین آرمی کا ایک بہت بڑا کنٹینجنٹ انگیج رہے. اب جب انہوں نے یہ چینج کی نا اپنی اسٹریٹجی انڈین ہے, تو پاکستان نے چین کے ساتھ مل کے ایک نیا سوچا چھوڑ دیا. اب چینیوں نے وہی چیز بھارت کے ساتھ ڈوکلام میں اور وہ جو ان کی پہاڑی علاقے وہاں شروع کر دیے. چین نے بھارت کے ساتھ کوئی جنگ نہیں کرنی, وہ وہاں جا کے صرف بیٹھ گئے. اب ہوگا کیا, اب بھارت کو ایک اور پورشن اپنی فوج کا اس کے ساتھ وہاں انگیج کرنا, کیونکہ چین کے اس وقت پاکستان کے ساتھ اسٹریٹجک روابط ہے. پاکستان اور چین جو ہے بہت زیادہ پیسے خرچ کر رہے ہیں. اگر آپ جب بھی اس طرح کے کانفلکٹ کو ایموشنز کے تھرو دیکھنے کی کوشش کریں گے, آپ ہمیشہ ایک غلط نتیجہ نکالیں گے. یہ میں کسی کی برائی نہیں کر رہا, نہ میں اپنی اچھائی کر رہا ہوں. یہ ایک بڑی پرانی اسٹریٹجی ہے 21st سینچری میں. اب یہ یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو چکا ہے جی یہ سب کچھ. مسئلہ یہ ہے کہ امن کے ذریعے سب کچھ ہو سکتا ہے, مگر پرابلم یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری آرمی جو ہے وہ پاکستان میں ایک ایلیٹزم بنا چکی ہے. اب وہ بجٹ گیو اپ نہیں کرنا چاہتے جو انہوں نے کرنا ہے, اس لیے وہ یہ چیزیں کھول کے رکھنا چاہتے ہیں. سر یہ بائی پروڈکٹ, ہاں یہ جسے کہتے ہیں نا سائیڈ ایفیکٹ ہے. افغانستان جب رشیا افغانستان میں ہار گیا تھا, پاکستان ایک کلین سلیٹ سے شروع کر سکتا تھا سب کچھ انڈیا کے ساتھ بھی اسی وقت سے. بالکل. اور دوسرا سوری, امریکہ بھی آپ کا احسان مند تھا. ایک وقت ایسا تھا, آپ کو پتا ہے کہ امریکہ پاکستان کی طرف تھا, اور اگر پاکستان امن رکھنا چاہتا تو انڈیا کبھی بھی ٹریس پاس نہیں کر سکتا تھا, کیونکہ امریکہ اس کو پھر منع کر سکتا تھا, کیونکہ رشیا بھی ختم ہو گیا تھا. پہلے کی آئیڈیالوجی یہ تھی کہ انڈیا جو تھا وہ رشین بلاک میں تھا, پاکستان جو تھا امریکن بلاک میں تھا. ٹھیک ہے, پہلے کی آئیڈیالوجی یہ تھی, مگر میں سمجھتا ہوں رشیا کے ٹوٹنے کے بعد نا ایک کلین سلیٹ سے سب کچھ شروع ہو سکتا تھا. پاکستان دوسرا یہ ہے کہ غالب بھائی کہ آئی تھنک کہ جس طرح رسم بھائی آپ کہہ رہے تھے کہ اے سیمیٹریکل وارفیئر, اور یہ تو چلیں آج کی چیزیں ہیں نا, کیونکہ شروع میں دا آرمی ان کا بڑا یہ تھا دم خام کہ جی کشمیر تو ہم لے لیں گے, مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. مطلب انہوں نے 48 میں ٹرائی کیا, نہیں ہوا. اس کے بعد 65 میں ٹرائی کیا, نہیں ہوا. اور مطلب آفٹر کپل آف فیلڈ اٹیمپٹس, بیکاز پہلے انہوں نے فزیکل فورس سے انہوں نے کشمیر لینے کی کوشش کی.
بعد में ये साइबर वॉरफेयर और बाकी जो जिस ठीक तरह है, उन्होंने लेकिन इनको फ्लैग एंगेज किया, इवन कारगिल में फ्लैग देखिए, इवन कारगिल में भी कारगिल उनका जितनी यही भी था। रिपोर्टिंग है, उसके मुताबिक, सॉरी आप, उसके मुताबिक वाकई मुशर्रफ और उसके जो साथ जो 3 उनका बाकी ख्याल था, उनका ख्याल था कि वो कश्मीर ले लेंगे। ये बात उन नहीं है कि वो ये समझ रहे थे बस हमने इनकी आर्मी को एंगेज करना है, वो वाकई कश्मीर बिल्कुल लेने की बात कर रहे थे। वो उनका ख्याल था कि अगर वो ले लेते हैं कारगिल हाइट्स तो दे कैन नेगोशिएट सो मेनी थिंग्स विद इंडियन आर्मी एंड दे कैन बेंड देम डाउन, और हो सकता है कि वो काफी कुछ उनसे ले लें। लेकिन वही है जिस तरह आपकी बात है कि इट वाज ऑल बेस्ड ऑन इमोशनली फॉल्स इमोशंस, फॉल्स सेंस ऑफ सुपीरियरिटी, और उन्होंने कभी थ्रेट एनालिसिस उस लिहाज से किया ही नहीं कि उनका ख्याल था कि वो दौड़ते हुए जाएंगे, उनके फौजी दौड़ते हुए जाएंगे एंड दे विल कैप्चर ऑल द हिल्स, ऑल द टॉप्स, और थ्रेट एनालिसिस वर वेरी पुअर। और जब इंडियंस फाइनली आए, और दूसरा सबसे मसला ये था कि दे नेवर टोल्ड एयरफोर्स कि वो कर क्या रहे हैं, एयरफोर्स को आखिर तक नहीं पता था वो और तो, और आखिर में आखिर पे रेगुलर आर्मी और एयरफोर्स यूज भी नहीं कर सकते थे क्योंकि माना ही नहीं हुआ था कि ये फौजी हैं बैठे ऑफ हुए कोर्स। अब एयरफोर्स मुजाहिदीन के लिए तो नहीं जाएगी ना, सो हाँ। मतलब वो सारी, अब एयरफोर्स, क्योंकि जब व्हेन एयरफोर्स एंगेजेस इसका मतलब है कि अब फुल फ्लैज जंग चल पड़ी है। हाँ। तो मुझे याद है कि मैंने एक कोर्स किया था आर्मी का, और वहां पे आर्मी के मेजर मुझसे यही पूछते थे जो उधर कैप्टन थे, वो कहते थे कि सर जब इंडियन मिराज 2000 MiG-23 MiG-21 आके हमें मार रहे थे, आप लोग किधर थे, आप लोग क्या कर रहे थे, आप लोग क्यों नहीं आए हमें बचाने जब हम हर तरफ से सर्कल थे, वाई पाकिस्तान एयरफोर्स। तो मैंने यही कहता था, मैंने कहा यार पहली बात तो ये सवाल अपने जनरल से पूछो, उन्होंने एयरफोर्स को कभी इन्वॉल्व भी नहीं किया अपनी प्लानिंग में, दे नेवर टोल्ड एयरफोर्स। और जब फाइनली जब पता लगा कि कुछ हो रहा है तो उन्होंने कहा कि ये तो मुजाहिदीन है, ये तो नॉन कॉम्बैटेड फोर्सेस है, अब एयरफोर्स क्या उनकी सपोर्ट के लिए जाती। अच्छा, और इवन तो इसमें इट मैं वाज अपने सॉरी सर, मैं आपको, जी मुझे पता है लाइन लंबी है, मैं सिर्फ इसमें कश्मीर वाली बात पे मैं डिसएग्री करूंगा। मेरा ख्याल है नहीं, वो इसलिए कि मेरा ये ख्याल है कि ये बात बिल्कुल ठीक है, ये सिर्फ 2 या 3 लोगों का मंसूबा था। जनाब मुशर्रफ साहब जो कि खुद भी, हाँ मुशर्रफ साहब जो है ना अपने अदर कोर कमांडर्स, हाँ वो, और मुशर्रफ जो है ना खुद वहाँ एक दिन पहुंच भी गया था इंडियन टेरिटरी में जहां पर उसने कब्जा किया था। उन्होंने सोचा ये था कि जिस तरह भारत ने सियाचिन ग्लेशियर पे कब्जा किया था और वो वहां जाके बैठ गए थे, क्योंकि पाकिस्तान ने वो जगह छोड़ी हुई थी। इंडियन भी यही करते थे, सर्दियों में अपनी पोस्ट छोड़ देते थे, उनको पता था एक अनसाइंड ट्रूस है कि भाई सर्दियों में तो ऊपर ना जाओ, हम भी नहीं जाए, वापस आएंगे गर्मियों में। तो हम ये करेंगे कि कब्जा करके फिर उनको निगोशिएशन टेबल पर लाएंगे और कहेंगे ठीक है आप ऐसा करो, हम ये छोड़ते हैं, आप वहां से अपनी पोजीशन वापस करो। There was no Kashmir in Kargil, sir. I'm sorry to say. नहीं देखें, मैं फिर ये कह रहा हूँ काफी सारी, हाँ देखें सर, कश्मीर नहीं था मगर दे वर थ्रेटनिंग देम विद कश्मीर ना, समझे ना बात को सर, वो दिखाने के हाथी के दांत, ये फिर बात तो वही बनती है ना, हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और, ये वही आपकी बात इस लिहाज से ठीक है। चले सर, मेरी काफी लोगों से बात हुई थी, आर्मी के लोगों से, मतलब वही ज्यादा, आई कांट रिवील, जो मैं सिर्फ वो बातें कर रहा हूँ जो नोन है, जो सब बुक्स में लिखी जा चुकी हैं। तो इनके क्या लॉन्गर एम्स थे, ठीक है ना, आई वॉन्ट गो इनटू दैट डिटेल, लेकिन इनका अल्टीमेटली यही था कि जी हम उनको गर्दन से पकड़ लेंगे जो कहते हैं ना, और उसके बाद वी विल नेगोशिएट मेनी अदर थिंग्स। लेकिन एनीवे वो नहीं हुआ, मतलब कुछ भी नहीं हुआ। उन्होंने चाहे अगर सियाचिन था वो भी नहीं हुआ, तो बस व्हाटएवर हैपेंड इट्स हैपेंड। वो ये कि अमेरिका ने कॉल किया, मुशर्रफ साहब ने कहा ठीक है जी अमेरिका बहादुर का फोन आ गया है, तो अब मैं फिर चलो फिर ना ही समझा वो जो होता है कि नहीं देखिए ना, आप फंस गए थे ना, आपके पास अब अमेरिका का फोन ना भी आता आप क्या कर लेते थे, बस आप फंस गए थे, उसके बाद गेम वाज ओवर। उसके बाद जब आप इनसर्कल किया, वो गुडविन तोपें चला रहे थे मोर्चों के ऊपर, पाकिस्तानी आर्मी के जवानों के सर जो थे वो उड़ रहे। देखिए ना, आप एयर सपोर्ट की बात करते हैं, मतलब इनकी अपनी आर्टिलरी सपोर्ट नहीं थी। इफ लेट्स से आर्टिलरी की रेंज अगर इफ इट इज 20 किलोमीटर्स, योर सोल्जर्स आर फाइटिंग एट 40 किलोमीटर्स। इनकी लॉजिस्टिक सपोर्ट नहीं थी। फौज तो एक 10 मीटर लॉजिस्टिक्स के बगैर नहीं चल सकती। दे नीड फूड, वाटर, कम्युनिकेशन, एमो, रिप्लेनिशमेंट, बाकी सारी चीजें। और वहां तो वो बेचारे पत्ते खाते रहे हैं, जो लड़ते रहे हैं, उनके पास एमो खत्म हो गया तो उनके पेट में से जब निकले पत्ते बेचारे खा रहे थे। द बुलेट, सो मतलब देयर वर मेनी थिंग्स के जो गलत हुई।
ज़्यादा डिटेल, इसलिए मैं कहता हूँ कि ये इस टॉपिक पे बिकॉज आई कैन हाँ, काफी लंबी बात हो सकती है। का मतलब अगर हम बैठेंगे मे बी ओवर अ बियर वी कैन टॉक, ठीक है ना, कभी बैठ के, लेकिन ये है कि मतलब आई वांट रिवील टू मच हियर, लेकिन ये था कि चलें व्हाटएवर हैपेंड हैपेंड। चलें सर, ठीक है। ओके ओके सर, ठीक है, फिर करेंगे। थैंक यू, ओके, गुड नाइट, बाय, खुदा हाफिज।